बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे मौसम की खबरों के साथ। गुजरात, गुजरावाला समेत पंजाब की मुख्तलिफ शहरों में तूफानी बारिश, नशेबे इलाके ज़ेर-ए-आब आ गए हैं। शहरियों को आमदोरफ्त में मुश्किलात का सामना करना पड़ा है, जबकि लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में बूंदाबांदी, ठंडी हवाएं चलने से गर्मी की शिद्दत में भी कमी आई है। इस्लामाबाद, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान में बादल बरसने की पेशगोई, मूसलाधार बारिश से केपी, मरी, गलियात और कश्मीर में लैंडस्लाइडिंग का खदशा। कराची समेत सिंध के बेशतर इलाकों में भी बारिश की तवक्को है। गुजरात और गिरदोनवाह में मूसलाधार बारिश, नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आ गए हैं। बारिश का पानी सड़कों और गलियों में जमा हो गया है, जबकि बारिश का पानी घरों में भी दाखिल हो चुका है। गुजरात के नवाही इलाके पहाड़ी में बारिश से घर की छत गिर गई। मलबे तले दबकर 2 कमसिन बहन भाई जाँ बहक हो गए। बच्चों की शनाख्त 1.5 साला अवैस और 2.5 साला हलीमा के नाम से हुई है। ये अफसोसनाक वाक़या पेश आया गुजरात में। गिरदोनवाह में मूसलाधार बारिश से नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आ गए। बारिश का पानी सड़कों और गलियों में जमा हो गया और पानी घरों में भी दाखिल हो गया। गुजरात के नवाही इलाके पहाड़ी में बारिश से घर की छत गिर गई, जिसके नतीजे में मलबे तले दबकर 2 कमसिन बहन भाई जाँ बहक हो गए। बच्चों की शनाख्त भी हो गई है। 1.5 साला अवैस और 2.5 साला हलीमा के नाम से बच्चों की शनाख्त हुई है। लाहौर में कहीं हल्की तो कहीं तेज बारिश के बायस मौसम खुशगवार हो गया है। ठंडी हवाएं चलने का सिलसिला भी जारी है। खुशगवार मौसम के बायस लाहौरियों के चेहरे भी खिल उठे हैं। मौसम का हाल बताने वालों के मुताबिक शहर लाहौर में बारिश बरसने का सिलसिला 21 जुलाई तक जारी रहेगा। मजीद बताएंगे हमारी नुमाइंदा सामिया सईद। जी सामिया, बताइएगा महकमा मौसमियात का क्या कहना है? बिल्कुल, सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर का मौसम खुशगवार हो गया है। शहर के मुतअद्दिद इलाकों में जो है वो कहीं हल्की तो कहीं मूसलाधार बारिश बरसने का सिलसिला जारी है। महकमा मौसमियात के दादोशुमार के मुताबिक ताहाल हवा की रफ्तार 11 किलोमीटर फी घंटा के हिसाब से रिकॉर्ड की जा रही है और बारिश के बायस हब्स और गर्मी का जो जोर है वो मुकम्मल तौर पर टूट चुका है। ताहाल भी शहर के उफक पर बादलों का राज बरकरार है और महकमा मौसमियात की जानिब से यही बताया जा रहा है कि शहर लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ अजला में मानसून बारिशों का ये जो सिलसिला है ये 21 जुलाई तक वक्फे से जारी रहेगा। ठंडी हवाएं जो है वो बाहर महसूस की जा रही हैं। महकमा मौसमियात के दादोशुमार के मुताबिक ताहाल हवा की रफ्तार 11 किलोमीटर फी घंटा के हिसाब से रिकॉर्ड की जा रही है और PDMA की जानिब से भी जिले इंतजामिया को अलर्ट जारी कर दिया गया है कि अपने तमाम तर इंतजाम जो है वो मुकम्मल करके रखें, जबकि शहरियों को भी जो है वो बारिशों के पेश नजर एहतियाती तदाबीर पर अमल करने की हदायत जारी कर दी है कि शहरी बारिशों के दौरान जो है वो बिजली के तारों और बरकी खंभों से दूरी इख्तियार करें और नदी नालों को पार करने से गुरेज करें। जी आगे बढ़ते हुए अहम खबर शामिल करेंगे। IT, सनत व पैदावार, सेहत, कश्मीर उमूर और सेफ्रॉन की वजारतों को ख़त्म करने का मंसूबा। ख़त्म की जाने वाली वजारतों के मुलाजमीन का मुस्तक़बिल क्या होगा? मुख्तलिफ तजावीज़ भी तैयार कर ली गई हैं। रिटायरमेंट के करीब मुलाजमीन को गोल्डन हैंडशेक पैकेज दिया जा सकता है। पहली तजवीज़ ये सामने आई है और मज़ीद क्या तजावीज़ हैं हम जानेंगे। मुदस्सिर अली राना हमारे साथ मौजूद हैं। मुदस्सिर, आगाह कीजिएगा, मुख्तलिफ तजावीज़ तैयार की गई हैं, क्या क्या हैं वो तजावीज़? जी 30 जुलाई 2024 तक 5 वजारतें, जिसमें वजारत सनत व पैदावार, वजारत इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, वजारत सेफ्रान, कश्मीर अमूर वो गिलगित बल्तिस्तान और जो दीगर वजारतें हैं, इनको 30 जुलाई तक बंद करने का मंसूबा तैयार कर लिया गया है। और ज़राए की जानिब से ये बताया गया है कि इनके जो सैकड़ों अदारे हैं और हज़ारों मुलाजमीन हैं, उनको भी उनके मुलाजमीन को जम करने के लिए, उनको गोल्डन हैंड शेक देने के लिए तजावीज़ तैयार की जा रही हैं। ज़राए की जानिब से ये बताया गया है कि जो रिटायरमेंट के करीब मुलाजमीन होंगे उनको गोल्डन हैंड शेक दिया जाएगा और उसके बाद उनकी रिटायरमेंट उनको ऑफर कर दी जाएगी। इसी तरह दूसरी तजवीज़ ये है कि जो इन 5 वजारतों के मुलाजमीन होंगे उनको दूसरी वजारतों में जम कर दिया जाएगा। तीसरी तजवीज़ जो ये है कि कुछ जो मुलाजमीन होंगे उनको सर्विस पूल में शामिल कर दिया जाएगा। ज़राए की जानिब से ये बताया गया है कि ये तमाम तर तजावीज़ जो रिफॉर्म यूनिट है वो मुतलका वजारतों के साथ मिलकर मुरतब कर रहा है और इससे मुतलिक वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग भी दी जाएगी। जो रिटायरमेंट के करीब मुलाजमीन होंगे उनको जो गोल्डन हैंडशेक दिया जाएगा उससे मुतलिक IMF के साथ भी मुशावरत की जाएगी। अगर मालियाती
जो उस वक्त स्पेस मौजूद हुई तो उनको गोल्डन हैंडशेक दिया जाएगा, अदरवाइज तो उसके लिए नई तजवीज़ मुरतब की जाएगी। इजराइल की जानिब से ये बताया गया है कि रवां हफ्ते या आइंदा हफ्ते के दौरान इन तमाम तर तजावीज़ को वज़ीर आज़म के साथ ब्रीफिंग में पेश कर दिया जाएगा और इस पर वज़ीर आज़म ही हतमी फैसला करेंगे। IMF के साथ भी ये तमाम तर तजावीज़ शेयर की जाएंगी और IMF का जो मशवरा होगा, जो तजावीज़ होंगी, वो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साथ भी शेयर की जाएंगी। 30 जुलाई तक इन 5 वजारतों को ख़त्म करने का बाकायदा तौर पर मंसूबा तैयार किया गया है। और ज़राए की जानिब से ये भी बताया गया है कि जो सैकड़ों इनके नीचे झैली अदारे हैं, उनके मुलाजमीन के लिए भी मुख्तलिफ तजावीज़ तैयार की जा रही हैं और जो अदारे हैं उनको कुछ ख़त्म कर दिया जाएगा, जबकि कुछ अदारों को कैबिनेट डिवीजन के अंडर ज़ेर एहतमाम लाया जाएगा। इजराइल की जानिब से ये भी बताया जा रहा है कि जो तजावीज़ हैं वो रिफॉर्म यूनिट की जानिब से मुतलका वजारतों, मुतलका अदारों के साथ मिलकर मुरतब की गई हैं और इस पर जल्द ही अमल दरामद का फैसला कर लिया जाएगा। ये कुछ तजावीज़ हैं जो कि दी गई हैं। बहुत शुक्रिया मुदस्सिर अली राना, आप हमें आगाह कर रहे थे। बानी PTI की 9 मई के 3 मुकदमात में अबूरी जमानतें खारिज होने के खिलाफ दरख्वास्तों पर समाअत। लाहौर हाई कोर्ट ने रजिस्ट्रार ऑफिस का एतराज़ खत्म कर दिया है। बानी PTI की अबूरी जमानतें खारिज करने के खिलाफ दरख्वास्तें 22 जुलाई को समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई हैं। जस्टिस शहराम सरवर चौधरी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने समाअत की। बानी PTI ने इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के फैसले को हाई कोर्ट में चैलेंज किया। दरख्वास्तों में बानी PTI के अंगूठे के निशानात नहीं हैं। ऑफिस की जानिब से यह एतराज़ आयद किया गया है। एक मुकदमे की दरख्वास्त में FIR की कॉपी दफ्त नहीं है, ये भी एतराज़ शामिल है। ट्रायल कोर्ट ने 9 मई के मुकदमात में हक़ाइक़ के बरअक्स जमानतें खारिज की। लाहौर हाई कोर्ट बानी PTI की अबूरी जमानतें मंजूर करे, ये इस्तदा की गई है। बानी PTI की 6 और बुशरा बीबी की 1 जमानत क़बल अज़ गिरफ्तारी की दरख्वास्त सेशन कोर्ट इस्लामाबाद के सुप्रिटेंडेंट अडियाला जेल को बानी PTI की वीडियो लिंक या फिजिकली हाजिरी की हिदायत। जमानत की दरख्वास्तों पर दलाइल तलब। समाअत 30 जुलाई तक मुलतवी। जमानत की दरख्वास्तों पर समाअत एडिशनल सेशन जज अफजल मजोका ने की है। इसी पर बात करेंगे, रिजवान काजी हमारे साथ मौजूद हैं। रिजवान काजी, समाअत बारे आगाह कीजिएगा। जी, इस्लामाबाद के एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज मोहम्मद अफजल मजोका ने बानी PTI की 6 और बुशरा बीबी की 1 दरख्वास्त जमानत पर समाअत तय किया और समाअत के दौरान अदालत ने सुप्रिटेंडेंट अडियाला जेल को बानी PTI को वीडियो लिंक या फिजिकली हाजिरी की हदायत कर दी है। आज समाअत के दौरान PTI के वकील खालिद यूसुफ चौधरी एडवोकेट अदालत में पेश हुए और उन्होंने कहा कि बैरिस्टर सलमान सफदर लाहौर हाई कोर्ट में एक केस में मसरूफ हैं और उन्होंने इस्तदा की कि जमानत की दरख्वास्तों पर समाअत अगले हफ्ते तक मुलतवी की जाए। इस पर जज अफजल मजोका ने कहा कि अब जल्दी समाअत नहीं रखी जा सकती, समाअत छुट्टियों के बाद सितंबर तक मुलतवी होगी। इस पर वकील ने कहा कि आइंदा हफ्ते रख लें। बैरिस्टर सलमान सफदर ने दलाइल देने हैं, जिस पर जज ने कहा कि आइंदा हफ्ते तो केसेस का काफी रश है। अदालत ने दरख्वास्त जमानत पर समाअत जो है वो 30 जुलाई तक मुलतवी कर दिया और आइंदा समाअत पर दलाइल तलब कर लिए हैं। बानी PTI के खिलाफ थाना तरनौल में 2 जबकि थाना रमना सेक्रेटेरिएट कोसार और कराची कंपनी में एक मुकदमा दर्ज है, जबकि बुशरा बीबी के खिलाफ थाना। ठीक है रिजवान काजी, इससे मुतालिक बताइएगा, सनम जावेद की गिरफ्तारी गैर कानूनी करार देकर उनको रिहाई की दरख्वास्त पर समाअत हुई है, तो इस समाअत में क्या दलाइल सामने आए हैं? जी, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस मियां गुल हसन और रेप की अदालत में सनम जावेद के वालिद की तरफ से दायर दरख्वास्त पर समाअत की गई है और बाजियाबी की दरख्वास्त पर समाअत के दौरान अटार्नी जनरल अदालत में पेश हुए और उन्होंने कहा कि सनम जावेद को आइंदा गिरफ्तार नहीं किया जाएगा और ये मैं अदालत को बयान देता हूँ और यहाँ मैं एक जिम्मेदारी उठाता हूँ, जिस पर अदालत ने जो सनम जावेद की गिरफ्तारी थी उसको गैर कानूनी करार दे दिया है और आइंदा किसी भी केस में गिरफ्तार न करने की हदायत करते हुए जो है दरख्वास्त निपटा दिया है। ये दरख्वास्त को निपटा दिया गया। रिजवान काजी आगाह कर रहे थे, आपका शुक्रिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की पार्लिमानी पार्टी का मुश्तरका इजलास आज होगा। पार्लिमानी कायदीन और अराकीन कौमी असम्बली इजलास में शिरकत करेंगे। इजलास के बाद मीडिया को इजलास में किए गए फैसलों से मुतालिक आगाह भी किया जाएगा। इसी पर बात करेंगे, यासिर मलिक हमारे साथ मौजूद हैं। यासिर, आगाह कीजिएगा इस बारे। देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की पार्लिमानी पार्टी का इजलास आज पार्लियामेंट हाउस कमेटी रूम नंबर 2 में होगा और इस इजलास में जो पार्लियामेंटेरियन हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो इसमें शरीक होंगे और इसी तरह से पार्लिमानी लीडर भी जो हैं वो आज के इस इजलास में शरीक होंगे। इजलास का जो एजेंडा है वो कुछ इस तरह से है कि आज के इजलास में एक तो जो मुख्तलिफ MNAs जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल से जिनका ताल्लुक़ है, जिनको अगवा किया जा रहा है,
ہے, جن کو گم کیا جا رہا ہے, اس کے حوالے سے حکمت عملی جو ہے وہ طے کی جائے گی. اس کے ساتھ ساتھ جو بانی پی ٹی آئی پر آئین کے آرٹیکل 6 کے تحت حکومت کی جانب سے جو ہے وہ کیس چلانے کا فیصلہ کیا گیا ہے, اور اسی طرح سے سابق صدر ڈاکٹر عارف علوی اور سابق ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری کا جو نام جو ہے وہ شامل کیا گیا, تو اس کے اوپر حکمت عملی جو ہے وہ مرتب کی جائے گی. پاکستان تحریک انصاف کے اوپر حکومت کا ایک اور فیصلہ بھی ہے کہ اس کے اوپر پابندی عائد کی جائے, تو بین کرنے کے حوالے سے بھی آج جو پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمانی پارٹی ہے وہ اس کے اوپر غور کرے گی. اس کے ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے جو اراکین پارلیمنٹ ہیں وہ جب نکلیں گے پارلیمنٹ سے باہر تو سپریم کورٹ تک ایک احتجاجی واک کریں گے اور اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں گے. جو ان کے جو ایم این ایز ہیں, جو ان کے اراکین پارلیمنٹ ہیں, ان کو جس طرح سے پریشرائز کیا جا رہا ہے اس کے خلاف, اور جو حکومت کی جانب سے فیصلے کیے گئے ہیں جن میں پاکستان تحریک انصاف کو بین کرنے کا معاملہ ہے. اسی طرح سے بانی پی ٹی آئی سابق صدر عارف علوی اور قاسم سوری کے خلاف جو آرٹیکل 6 کا مقدمہ درج کرنے کی باتیں جو فیصلہ کیا گیا ہے, یہ تمام تر جو پہلو ہیں وہ زیر غور بھی آئیں گے. تمام تر پہلو جو ہیں وہ زیر غور آئیں گے. آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے یاسر, آپ کا شکریہ. سپریم کورٹ کی مخصوص نشستوں کے کیس کے فیصلے پر عمل درآمد کا معاملہ. الیکشن کمیشن نے اجلاس آج طلب کر لیا ہے. چیف الیکشن کمشنر کی سربراہی میں اجلاس میں سیکریٹری اور لیگل ونگ حکام شریک ہوں گے. اسی پر بات کریں گے. وقار سید ہمارے ساتھ موجود ہیں. وقار, آگاہ کیجیے گا اجلاس بارے. جی بالکل, سپریم کورٹ کا سنی اتحاد کونسل کی جو مخصوص نشستیں ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کو دینے کا یہ معاملہ ہے, اور اس کے علاوہ جو پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ جو 41 اراکین قومی اسمبلی ہیں جن کی پی ٹی آئی میں شمولیت سے متعلق اور اوورآل جو فیصلہ ہے اس سے متعلق الیکشن کمیشن کا جو مشاورتی اجلاس ہے وہ اب سے کچھ دیر بعد 11 بجے ہوگا, جس میں چیف الیکشن کمشنر کے علاوہ چاروں الیکشن کمیشن کے ممبران, سیکرٹری, جبکہ لا ونگ اور متعلقہ ونگ کے حکام جو ہے وہ اس میں شریک ہوں گے. اس اجلاس میں الیکشن کمیشن سپریم کورٹ کے حکم نامے کے مطابق اپنی ذمہ داریوں کا تعین کرے گا, اور اس سے متعلق جو لیگل ٹیم ہے وہ حکمت عملی مرتب کرے گی کہ اس کا آپریٹو پارٹ کیا ہے اور اس میں الیکشن کمیشن کی ذمہ داریاں کیا ہیں. یہ اس اجلاس اس حوالے سے بھی اہم ہے کیونکہ جب سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلہ آیا ہے اس کے بعد الیکشن کمیشن کی جانب سے یہ پہلی دفعہ اس معاملے کو جو ہے وہ ایڈریس کیا جا رہا ہے, جس کے بعد آج توقع بھی یہ کی جا رہی ہے کہ شاید الیکشن کمیشن آف پاکستان اس معاملے پر افیشلی کوئی پریس ریلیز بھی جو ہے وہ جاری کرے. تاہم یہ جو اجلاس ہے اس کو تاحال جو ہے وہ خفیہ رکھا گیا, افیشلی طور پر اس کو جو ہے وہ ایکسیپٹ نہیں کیا جا رہا, لیکن ذرائع نے یہ کنفرم کیا ہے کہ اجلاس اب سے کچھ دیر بعد 11 بجے ہوگا, جس میں باقاعدہ طور پر جو ریزرو سیٹیں ہیں چاہے وہ قومی اسمبلی میں ہوں چاہے وہ تین صوبائی اسمبلیوں میں ہوں, اس سے متعلق جو ہے وہ حکمت عملی مرتب کی جائے گی کہ آیا اگر یہ سیٹیں پاکستان تحریک انصاف کو دی جاتی ہیں تو ان کی جو پرائیورٹی لسٹ ہے. بہت شکریہ وقار, آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے. پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر احمد خان بچر نے چیف الیکشن کمشنر سے فوری استعفے کا مطالبہ کر دیا. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ چیف الیکشن کمشنر اگر اب مستعفی نہیں ہوتے تو سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس دائر کریں گے. ظلم کی رات ختم ہونے والی ہے. بانی پی ٹی آئی کو زیادہ دیر اندر نہیں رکھا جا سکتا. آرٹیکل 6 پہلے بھی لگ چکے ہیں. پیپلز پارٹی اس فیصلے میں حکومت کے ساتھ نہیں, مہنگائی کے خلاف جلد سڑکوں پر آ رہے ہیں. الیکشن کمیشن کو فی الفور مستعفی ہونا چاہیے. ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں اگر مستعفی نہیں ہوں گے تو ہم سپریم جوڈیشل کونسل میں الیکشن کمیشن کے خلاف ہم ریفرنس دائر کریں گے. یہ ظلم کی رات کٹنے والی ہے انشاءاللہ تعالی. مجھے نہیں لگتا کہ یہ زیادہ دیر خان کو اندر رکھ سکیں گے. تو پابندی یہ جو کہہ رہے ہیں کہ ہم پابندی لگا دیں گے آرٹیکل 6 لگا دیں گے, کیا آپ نے پہلے کوئی کسر چھوڑی ہوئی ہے؟ ہم عوام کے ساتھ مہنگائی کے خلاف نکل رہے ہیں انشاءاللہ تعالی, اور آپ کو بڑی جلدی پتہ چلے گا کہ ہم عوام کے ساتھ نکل کے سڑکوں پہ آ رہے ہیں. ریٹائرڈ ججز کو الیکشن ٹریبیونل تعینات کرنے والے الیکشن ترمیمی ایکٹ کے خلاف دائر درخواست لاہور ہائی کورٹ نے فریقین کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا. اسی پر بات کریں گے. محمد اشفاق ہمارے ساتھ موجود ہیں. محمد اشفاق, آگاہ کیجیے گا. جی بالکل, لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد کریم نے شہری منیر حسین کی درخواست پر سماعت کی. درخواست میں یہ موقف اختیار کیا گیا کہ ایک سیاسی جماعت کو ٹارگٹ کرنے کے لیے ترمیمی ایکٹ منظور کیا گیا. اسی نوعیت کا معاملہ لاہور ہائی کورٹ سمیت دیگر عدالتوں میں زیر سماعت ہے, اور اسی بنیاد پر عدالت الیکشن ترمیمی ایکٹ 2024 کو غیر قانونی قرار دے کر کالعدم قرار دے.
لاہور ہائی کورٹ نے کہ جسٹس شاہد کریم نے دائر درخواست کو سماعت کے لیے منظور کرتے ہوئے اس حوالے سے تمام فریقین کو نوٹس جاری کر دیے اور آئندہ سماعت پر شکوار جواب طلب کر دیا۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ محمد اشفاق، اب ہمیں آگاہ کر رہے تھے۔ ویلکم بیک ناظرین، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا یوم عاشور پر انتظامات اور سیکیورٹی پر اظہار اطمینان۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے صوبائی وزراء، کیبنٹ کمیٹی، لا اینڈ آرڈر کو سراہا۔ یوم عاشور پر شاندار سیکیورٹی انتظامات پر آئی جی اور پوری پولیس ٹیم کو شاباش بھی دی گئی۔ انتظامیہ، پولیس اور دیگر اداروں نے ٹیم کی مانند یکجا ہو کر کام کیا ہے۔ مریم نواز کی جانب سے کہا گیا ہے، انہوں نے کہا کہ اپنی پوری ٹیم پر فخر ہے، سب نے مل کر خوب کام کیا۔ پنجاب کی 19 پبلک یونیورسٹیز میں لاہور ہائی کورٹ کے ججز کو سنڈیکیٹ کا ممبرز مقرر کر دیا گیا ہے۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ عالیہ نیلم پنجاب یونیورسٹی کے سنڈیکیٹ کی ممبر مقرر، جسٹس علی باقر نجفی یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی کے سنڈیکیٹ کے ممبر مقرر ہو گئے ہیں۔ اسی پر بات کریں گے، محمد اشفاق ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی محمد اشفاق، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، پنجاب کی 19 پبلک یونیورسٹیز میں لاہور ہائی کورٹ کے ججز کو سنڈیکیٹ ممبر مقرر کر دیا گیا ہے۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس مس عالیہ نیلم پنجاب یونیورسٹی کی سنڈیکیٹ ممبر مقرر کی گئی ہیں۔ اسی طرح سے لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس علی باقر نجفی یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی کے سنڈیکیٹ ممبر ہوں گے، جسٹس صابر عزیز شیخ یونیورسٹی آف ایجوکیشن، اور اسی طرح سے جسٹس صداقت علی خان پیر مہر علی شاہ ایگریکلچر یونیورسٹی راولپنڈی کے سنڈیکیٹ ممبر مقرر کیے گئے ہیں، جبکہ جسٹس شہباز علی رضوی بہاؤالدین ذکریہ یونیورسٹی کے سنڈیکیٹ ممبر ہوں گے۔ جسٹس فیصل زمان خان اسلامیہ یونیورسٹی بھاولپور کے سنڈیکیٹ ممبر مقرر کیے گئے ہیں، جبکہ جسٹس شہرام سرور چودھری اور جسٹس عابد مسعود نقوی کو یونیورسٹی آف لا کالج کے سنڈیکیٹ ممبر مقرر کیا گیا ہے، جبکہ جسٹس چودھری اقبال اور جسٹس ارسال حسن سید ڈپارٹمنٹ آف لا کالج یونیورسٹی لاہور کے ممبر بورڈ آف اسٹڈیز مقرر کیے گئے ہیں۔ اسی طرح سے جسٹس شاہد کریم لاہور یونیورسٹی آف مینجمنٹ سائنس کے ممبر بورڈ آف ٹرسٹی مقرر کیے گئے ہیں، جبکہ ان کے ساتھ ساتھ جسٹس جواد حسن کو ممبر بورڈ آف اسٹڈیز مقرر کیا گیا ہے۔ اسی طرح سے جسٹس سردار محمد سرفراز دوگر محمد نواز شریف یونیورسٹی آف ایگریکلچر ملتان کے سنڈیکیٹ ممبر مقرر کیے گئے ہیں، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ جسٹس چودھری عابد عزیز فاؤنڈیشن یونیورسٹی اسلام آباد کے ممبر بورڈ آف گورنر مقرر ہیں۔ اسی طرح سے جسٹس انوار الحق پنو یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی ٹیکسلا، جسٹس فاروق حیدر لاہور کالج فار وومن پبلک یونیورسٹیز میں تعینات کر دیا گیا لاہور ہائی کورٹ کی ججز کو۔ بہت شکریہ محمد اشفاق، آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے۔ بانی پی ٹی آئی کے خلاف وزیراعظم شہباز شریف کا 10 ارب روپے ہتک عزت کا دعویٰ۔ سیشن عدالت لاہور نے گزشتہ سماعت کا تحریری حکم جاری کر دیا ہے۔ عدالت نے متفرق درخواست پر دلائل کے لیے وکلاء کو 13 اگست کو طلب کر لیا ہے اور تحریری حکم بھی جاری کر دیا ہے۔ بانی پی ٹی آئی کی جانب سے نئے وکیل نے وکالت نامہ پیش کیا۔ بانی پی ٹی آئی کے خلاف وزیراعظم شہباز شریف کا 10 ارب روپے تک ہتک عزت کا دعویٰ سیشن عدالت لاہور نے گزشتہ سماعت کا تحریری حکم جاری کر دیا۔ پاکستان کی موجودہ حکومت 18 ماہ تک برقرار رہے گی۔ بانی پی ٹی آئی مستقبل قریب میں جیل سے باہر آتے نظر نہیں آ رہے۔ سیاسی صورتحال میں تبدیلی معیشت کو ڈیریل کر سکتی ہے۔ معاشی درجہ بندی کے ادارے فچ نے پاکستان کی سیاسی اور معاشی صورتحال کے بارے رپورٹ جاری کر دی ہے، جس کے مطابق رواں مالی سال کے اختتام تک پاکستان میں مہنگائی کے بڑھنے کی شرح بھی کم ہونے کا امکان ہے۔ اسلام آباد سے تیار کردہ رپورٹ دیکھیے۔ پاکستان کی موجودہ حکومت 18 ماہ تک برقرار رہے گی۔ بانی پی ٹی آئی مستقبل قریب میں زیر حراست ہی رہیں گے۔ بین الاقوامی کریڈٹ ریٹنگ ایجنسی فچ کی پاکستان کی سیاسی صورتحال پر پیش گوئی۔ فچ کی رپورٹ کے مطابق حکومت پاکستان نے بجٹ میں مشکل ترین معاشی اہداف مقرر کیے ہیں۔ حکومت پاکستان مالیاتی خسارے کو 7.4% سے کم کر کے 6.7% پر لانا چاہتی ہے۔ پاکستان کے مشکل معاشی فیصلے IMF کے ساتھ پروگرام کی راہ ہموار کر رہے ہیں۔ پاکستان کی معیشت کے لیے بیرونی ادائیگیوں کا دباؤ معاشی رسک ہے۔ پاکستان کی زراعت کے لیے سیلاب اور خشک سالی معاشی رسک ہے۔ فچ رپورٹ کے مطابق پاکستان کے الیکشن میں آزاد امیدواروں کو بڑی کامیابی ملی۔ جیتنے والے آزاد امیدواروں کو جیل میں قید بانی پی ٹی آئی کی حمایت حاصل تھی۔ پاکستان کے شہروں میں مظاہرے معاشی سرگرمیاں متاثر کر سکتے ہیں، جبکہ موجودہ حکومت IMF کے ساتھ مل کر ساری معاشی اصلاحات کرے گی۔ اگر موجودہ حکومت ختم ہوئی تو پاکستان میں ٹیکنوکریٹ کی حکومت آئے گی۔